अस्सलाम वालेकुम जी, दिस इज़ राबा हसन एंड यू वाचिंग एंटरटेनमेंट पाकिस्तान। और आज जिस फिल्म का रिव्यू हमने करना है उसका नाम है रहबरा। रहबरा को जुमे वाले दिन रिलीज़ हुई है। इससे प्रोड्यूस किया है सारा अफजल ने और डायरेक्ट किया है अमीन इकबाल ने। अमीन इकबाल ने इसका स्क्रीन प्ले और डायलॉग्स भी तहरीर किए हैं। और इसकी कास्ट में शामिल हैं जी आयशा उमर, एहसन खान, सबा फैसल, गुलाम मयूद्दीन, सुहेल सामीर और मोहम्मद। कास्ट के हवाले से मैं ये कहना चाहूँगी कि अक्सर जब मैंने रिव्यू करना होता है तो जब मैं कास्ट का नाम सर्च करती हूँ इंटरनेट पे ख़ास तौर पे, तो IMDb पे या विकीपीडिया पे अक्सर नाम मुझे सपोर्टिंग कास्ट के नहीं मिलते। तो ये आई थिंक बड़ी ज़्यादती है एक्टर्स के साथ कि आप पूरी कास्ट का जो है नाम उसमें शामिल नहीं करते। तो एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप उनका नाम यानी कि पूरी कास्ट का जो सपोर्टिंग एक्टर्स है उनके भी नाम अगर शामिल कर लें तो बेहतर होगा। अच्छा, एक और चीज़ मैं कहना चाहूँगी सिनेमा हॉल के हवाले से, खासतौर पे क्यू सिनेमा हॉल के हवाले से, एंड बिकॉज क्यू सिनेमा इज़ वन ऑफ द बेस्ट सिनेमाज इन लाहौर आजकल। और मैं खुद जो हूँ ज़्यादातर वहीं पे फिल्में देखने जाती हूँ, मुझे बड़ा पसंद है वो सिनेमा। लेकिन रिसेंटली एक चीज़ देखने में आ रही है कि जब हम फिल्म देखने जाते हैं वहाँ पे तो हम तो टाइम पे पहुँच जाते हैं लेकिन फिल्म का शो नहीं शुरू होता और आपको बाहर जो है वो 10-15 मिनट वेट करना पड़ता है। और वेट करने के बाद फाइनली जब आप अंदर हॉल में जाते हैं तो वहाँ पे जो सफाई का इंतज़ाम है, जो क्लीनलीनेस का जो सारा वहाँ पे सिलसिला है, वो बड़ी एक मिस मैनेजमेंट सी होती है और वो वहाँ पे आपको इधर उधर गंद पड़ा हुआ नज़र आता है। सो आई थिंक इस पे भी ध्यान देने की ज़रूरत है। जो वहाँ की इंतज़ामिया है, जो सिनेमा ओनर्स है, वो इस बात पे ध्यान दे, बिकॉज इट काइंड ऑफ लीव्स अ वेरी बैड टेस्ट कि हम बड़ा मूड बना के जाते हैं और आगे से जो है वो पॉपकॉर्न्स भी जो हम लेते हैं तो वो भी पहले ही खा लेते हैं। सो वो बड़ा एक अजीब सा एक सीन बन जाता है। तो प्लीज़ इस पे भी ध्यान दें और वहाँ पे ज़रा जो मैनेजमेंट का जो सिलसिला है उस पर भी ज़रा गौर करें। अच्छा जी, फिल्म जो है रोमांटिक कॉमेडी है और इसकी कहानी घूमती है आयशा उमर के इर्द गिर्द, जिन्होंने बबली का कैरेक्टर प्ले किया है। ओए ठरकी खून के गंदे अंडे, तेरी ट्यूबलाइट बंद है जो नजर नहीं आ रहा। और बबली जो है वो एक बड़ा एक शी इज़ वेरी चर्पी, शी इज़ टॉकेटिव और बड़ी हेड स्ट्रॉन्ग सी एक बोल्ड लाहौरी लड़की का कैरेक्टर उन्होंने प्ले किया है, जिसकी शादी होने जा रही है टीटू से। टीटू का कैरेक्टर प्ले किया है जी मोहम्मद ने। और शादी से पहले वो चाहती है कि वो ज़रा अपनी ज़िंदगी जी ले और शी वांट्स टू हैव फन एंड शी वांट्स टू ट्रैवल। सो इस मकसद से वो ट्रेन के ज़रिए ट्रैवल करती है फ्रॉम लाहौर टू कराची। और कराची के ट्रेन स्टेशन पे उसकी अनएक्सपेक्टेडली उसका टाकरा होता है दानिश से। दानिश इज़ द कैरेक्टर प्लेड बाय एहसन खान। और वहीं से जो है उनके जो है एक एडवेंचरस किस्म के जो है रोमांस का जो है आगाज़ होता है। इश्क ही मंजिल है, इश्क ही है अपना रहबरा। कहानी के हवाले से बात करें तो उसमें आपको एक जब भी मेट की ज़रूर एक झलक जो है वो दिखाई देती है। इवन तो कहानी में चेंजेस भी किए गए हैं बट यू कैन स्टिल टेल के कुछ रेफरेंसेस पिक किए गए हैं एज अ सोर्स ऑफ इंस्पिरेशन लेना कोई बुरी बात नहीं है। दुनिया भर में लोग मुख्तलिफ चीज़ों से इंस्पिरेशन लेते हैं और फिर एक नई जो है नया आर्ट पीस तैयार करते हैं। सो देयर इज़ नथिंग रॉन्ग विद बीइंग इंस्पायर्ड बाय समथिंग, लेकिन उसमें एक चीज़ का ध्यान ये रखना ज़रूर लाजमी होता है कि फिर ऐसा ना हो कि आप उसको प्रॉपरली डिलीवर ना कर पाएँ, या बिकॉज ये होता है कि ऑडियंस फिर ऑटोमेटिकली जो है कंपैरिजन शुरू कर देती है अपने हेड के अंदर। और अगर उसमें थोड़ी भी कोई कमी पेशी रह जाए तो फिर वो जो है देयर इज़ अ चांस कि आप शायद ऑडियंस को उस तरह से इम्प्रेस ना कर पाएँ। एनीवेज, एक्टिंग के हवाले से बात करें तो और एक्टर्स की फिल्म के हवाले से बात करें तो आयशा उमर की ये दूसरी फिल्म है। इससे पहले उनकी फिल्म जावेद इकबाल UK एशियन फिल्म फेस्टिवल में अवार्ड भी जीत चुकी है। सो ये उनकी दूसरी फिल्म है। इसी तरह से एहसन खान की भी ये दूसरी फिल्म है। इससे पहले उनकी फिल्म चक्कर आई थी नीलम मुनीर के साथ। सो इन दोनों एक्टर्स की अगर एक्टिंग के हवाले से हम बात करें तो बोथ ऑफ देम हैव डन जस्टिस टू देयर रोल। आयशा उमर का जिस तरह का कैरेक्टर था, जो उसकी डिमांड थी, जिस तरह की उनकी बॉडी लैंग्वेज थी, वो कंसिस्टेंट रही है थ्रू आउट द फिल्म। अफरीदी का चक्का, ट्रेन का धक्का और पब्लिक का मुक्का लग जाए ना किसी को तो लग पता जाता है। कहीं कहीं पे बस मुझे लगा कि उनकी थोड़ी सी जो है वो बिकॉज उनकी जो चर्पीनेस थी उसमें ज़रा ज़्यादा आवाज़ में थोड़ी सी स्ट्रिली हो जाती थी एट टाइम, जो बड़ी लाउड लगती थी कभी कभी। सो उस पर अगर थोड़ा सा काम कर लेते तो अच्छा होता। एहसन एज दानिश, ही इज़ डन जस्टिस टू हिज रोल और उन्होंने एक्टिंग सही की है इसके अंदर।
پھر اس میں ہیں جی صبا فیصل اور غلام محی الدین. انہوں نے ببلی کے یعنی کہ عائشہ عمر کے پیرنٹس کا کیریکٹر پلے کیا اور دونوں یہ کیریکٹرز جو ہیں ایک طرح سے کامک ریلیف دیتے ہیں فلم کے اندر, اور ان کا کیریکٹر بڑے مزے کا ہے. جب بھی آتے ہیں آپ کو ایک پلیزنٹ ایک فیلنگ آتی ہے, اور ان کو لائنز بھی بڑی مزیدار دی گئی ہیں, بڑی فنی اور اس طرح کی انٹرسٹنگ سی لائنز ان کو دی گئی ہیں, اور ان دونوں کا کیریکٹر مجھے بڑا انٹرسٹنگ لگا. لیکن سب سے زیادہ جو قابل ذکر کیریکٹر ہے اس فلم کے اندر وچ کمز ویری لیٹ ان دا فلم آفٹر دی انٹرمیشن, وہ ہے سہیل سمیر کا, جن کا تعلق ہوتا ہے ایک ڈاکوؤں کے گینگ سے, گجو گینگ سے, اور انہوں نے جو ہے ایک سرائکی بولنے والے ڈاکو کا کیریکٹر پلے کیا ہے. ہز رول از فنٹاسٹک, اور انہوں نے بڑا اس میں, حالانکہ اسکرین ٹائم ان کا کم ہے لیکن انہوں نے بڑی خوبصورتی سے اس رول کو نبھایا. آئی جسٹ وش کہ ان کو زیادہ اسکرین ٹائم دیا جاتا اور اس کیریکٹر کے ارد گرد کوئی نیریٹو ایسا بلڈ کیا جاتا جس کی وجہ سے جو ہے اسٹوری جو ہے وہ زیادہ کمپیلنگ ہو سکتی تھی. اسی طرح فلم کے اندر سیرش خان ہیں جو کہ دانش کی چائلڈہڈ فرینڈ یا چائلڈہڈ پلے میٹ کا کیریکٹر پلے کر رہی ہیں. سیرش خان جو ہیں وہ ہماری لیٹ فلم سٹار صبیحہ خانم کی گرینڈ ڈاٹر ہیں, ان کی نواسی ہیں, اور ان کا بھی جو کیریکٹر ہے وہ کافی انڈر ڈیولپڈ تھا, ان کو بھی زیادہ اسکرین ٹائم نہیں دیا گیا. سو اس طرح سے آئی بلیو کہ پلاٹ جو تھا اوور آل اس میں آپ کو کافی لوپ ہولز نظر آتے ہیں. جو فلم کا نیریٹو ہے وہ اس طرح فلو سے نہیں چلتا. فلم جب شروع ہی ہوتی ہے تو آپ کو ایک وائس اوور کے تھرو ایک نریشن دی جاتی ہے کہ انسان کس طرح دنیا میں آتا ہے اور اس کا دنیا میں آنے کا کیا مقصد ہے, اور کچھ اس طرح کی چیزیں جن کا بعد میں آپ کو ایز سچ کوئی کنیکشن نہیں ملتا اسٹوری کے ساتھ. اور نہ صرف یہ کہ بلکہ فلم کے اندر بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو کہ آپ کو کنونسنگ نہیں لگتی, ان ریئلسٹک لگتی ہیں. آپ کو کچھ کیریکٹرز کے رسپانسز اور ان کی جو ریئیکشنز ہیں وہ بڑے ان ریئلسٹک سے آپ کو لگتے ہیں, بلیویبل نہیں لگتے. سو اس طرح کی بہت سی چیزیں ہیں جو فلم میں آپ کو یو فیل, اور خاص طور پہ جب آپ کو لگتا ہے پھر وہ جو گجو گینگ کا جو ایک پورا ایک چیپٹر ہے وہ شروع ہوتا ہے انٹرمیشن کے بعد, وہ ایک الگ سے ہی ایک پوری کہانی شروع ہو جاتی ہے. اور جب آپ کو یہ فیل ہوتا ہے کہ فلم اب ختم ہونے والی ہے تو اچانک سے ایک گانا بھی آ جاتا ہے جو ٹائٹل سانگ ہے فلم کا, رہبرا جسے گایا ہے عاصم اظہر نے. سو اس طرح کی بہت سی چیزیں ہیں جو فلم میں آپ کو کانسٹنٹلی ایک طرح سے ڈس اورینٹ کرتی ہیں ود فلو آف دا اسٹوری. عشق ہی راستہ ہے, عشق ہی منزل ہے, عشق ہی ہے اپنا رہبرا, رہبرا. اوور آل فلم کے اندر وہ تمام ایلیمنٹس ڈالنے کی اٹیمپٹ کی گئی ہے which are considered necessary for the commercial cinema, جس میں ہیرو کی ایک ہینڈ ٹو ہینڈ فائٹ جو ہے بڑی ضروری ہوتی ہے ود دا ولن. پھر اس میں ایک بارش کا سین بھی ہے. سم ہاؤ اس میں سے آئٹم سانگ ایک جو تھا وہ کاٹ دیا گیا ہے. اٹ کوڈ ہیو بین دا ہائی لائٹ آف دا فلم, لیکن اسے ایڈٹ آؤٹ کر دیا گیا ہے. فلم کے اندر جتنے بھی چیلنجز یا ٹوسٹس آتے ہیں وہ اتنی آسانی سے ریزالو ہو جاتے ہیں that there is nothing much left for the audience to anticipate. سب کچھ بہت آسانی سے ہو جاتا ہے. So you can say that it's a happy go lucky type of a film. فلم کی سینیمیٹوگرافی از فائن. کچھ فریمز فلم کے بڑے اچھے ہیں, خاص طور پہ جو اینڈ میں گانا شوٹ ہوا ہوا ہے, ٹائٹل سانگ ہے جو رہبرا, وہ بڑی ڈیفیکلٹ لوکیشن پہ شوٹ ہوا ہوا ہے اینڈ اٹس بین شاٹ ویری نائسلی. ہیونگ سیڈ دیٹ آئی ووڈ لائک ٹو ایڈ کہ فلم اور ٹی وی دونوں مختلف میڈیمس ہیں اور ان کا اسکرپٹ کا اسٹرکچر جو ہوتا ہے وہ بھی مختلف ہوتا ہے. خاص طور پہ جو ہماری سب کانٹیننٹ کی فلمیں ہیں ان کا ایک فلم کا اسٹرکچر فرق چیز ہوتی ہے بیکاز اس میں گانے بھی ہوتے ہیں. سو بڑی اچھی بات ہے کہ لوگ باہر سے آتے ہیں اور آ کے یہاں پہ انویسٹ کرتے ہیں, بٹ آئی بلیو کہ ان کے لیے ضرور کوئی گائیڈنس ہونی چاہیے. دنیا بھر میں اسکرپٹ ڈاکٹرز ہوتے ہیں, اسکرپٹ کنسلٹنٹس ہوتے ہیں جو کہ اسکرپٹ کو سپروائز کرتے ہیں بفور دی ایکچوئل شوٹ آف دا فلم. سو آئی تھنک کہ ہماری جو پاکستان فلم پروڈیوسرز ایسوسی ایشن ہے یہ ان کی رسپانسبلٹی ہے, ان کو ضرور کوئی ایسی ایڈوائزری باڈی بنانی چاہیے جو کہ ہمارے انویسٹرز کو اور پروڈیوسرز کو گائیڈ کر سکے ریلیٹنگ ٹو دا اسکرپٹ, تاکہ آنے والے وقت میں ان کا جو سرمایہ ہے, جو ان کی انویسٹمنٹ ہے وہ ضائع ہونے سے بچ سکے.